बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम व सल्ली अलैहि। अल्लाह दी ज़ात उम्मीद रखना मेरे तमाम दोस्त अहबाब बिल्कुल सही सलामत होंगे। अल्लाह खालिक़े कायनात सब दे उत्ते अपना करम ते अपना फजल फरमाए। हर किसी दी नेक जायज़ दुआ नू अल्लाह पाक कबूल फरमाए। इस वीडियो नू आखिर तक देखना है, मुकम्मल देखना है, चैनल नू सबसक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है, सदका जारिया समझ के इसनू दूसरे तक शेयर ज़रूर करना है, बहुत ज़्यादा नफ़ा होगा। मेरे प्यारे भाइयों, आज मैं तुहाडे सामने इंशाअल्लाह अज़ीज़ हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे मोजज़े दे हवाले नाल एक दो गल जिहड़ी है तुहाडे सामने गोश गुजार करने की सआदत हासिल करांगा। हशर तक डालेंगे हम पदाइश मौला की धूम, मिसल फारस नजद के किले गिराते जाएंगे। निसार तेरी चहल पहल पे हजारों ईदें रबीउल अव्वल, सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। नसीब चमके हैं फर्शियों के, अर्श के चांद आ रहे हैं। झलक से जिनकी फलक है रोशन, वो शम्स तशरीफ ला रहे हैं। मेरे प्यारे भाइयों, खुश नसीब ने वो लोग जेड़े मेरे नबी दा जिक्र सुन के उन्हां दे मथे वट नहीं पैंदा, गुस्सा नहीं चढ़दा, कचीचियां नहीं आउंदियां, दिल खुश हुंदा है, चेहरा मुस्करा पैंदा है, चेहरे ते मुस्कराहटां ते रहमतां नजर आउणियां शुरू हो जांदियां ने। वो बंदे दा ईमान ताज़ा है जिहड़ा बंदा नबी दा जिक्र सुन के खुश हो पवे, सुबहान अल्लाह कवे और कवे वाह सुबहान अल्लाह, अल्लाह ने मेरे नबी नू कितना मकाम अता फरमाया है। खुश नसीब ने वो लोग कि जेड़े मेरे नबी दी जात ते दरूद कसरत नाल पढ़दे ने, दरूद कसरत नाल पढ़दे ने। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हदीस पाक दा मफहूम है, फरमाया इन्नी जल्दी ठंडा पानी अग नू नहीं बुझांदा जिन्नी जल्दी मेरी जात ते पढ़िया होया दरूद तुहाडे गुनाहां नू खत्म कर देंदा है। फरमाया जब तक मेरा उम्मती मेरी जात ते दरूद पढ़दा रहिंदा है, बराबर रब दी रहमत उस बंदे ते हुंदी रहिंदी है। ये नहीं वेख्या जांदा है गुनाहगार है, ये नहीं वेख्या जांदा है सियाकार है, ये वेख्या जांदा है किस मुहब्बत नाल पढ़ रहा है। उसे मुहब्बत नाल अगों अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बारगाह च पेश किया जाता है। एक बंदा कहता, कारी साहब देखो अल्लाह दे नबी खुद नहीं सुनते, दरूद पहुंचाया जाता है। मैं कहा जी पहुंचाता कौन है? आंदा जी वाज़ह तौर पर हदीस है, अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दे रोज़े मुबारक दे अगे एक फरिश्ता बैठता है। वो फरिश्ता जिहड़ा है ना सारे दे दरूद इकट्ठे करता है। मैं फिर की करता है, आंदा जिहड़ा पढ़दा है ओहदा भी नाम लिख लैंदा है, ओहदे प्यो दा नाम भी लिख लैंदा है ते हजूर दी बारगाह च पेश करदा कीता जांदा है। वो फरिश्ता हजूर दी बारगाह च पेश करदा है। मैं क्या फिर जिहड़ा बाहर दरबान खलोता है ओहदी ये शान है, जिहड़ा अंदर बादशाह लेता है ओहदे मुकाम का अंदाजा कौन ला सकता है? इसी गल की तो वंड असीं करना चाहते हैं, इस गल की वजाहत करना चाहते हैं। और जिहड़ा गुलाम बाहर खलोता है ओहदा ये मकाम है, नबियां दे सरदार का की मकाम होगा। तवज्जो कीजिएगा मेरे प्यारे भाइयों, एक मौजदा हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा तुहाडी बारगाह च रखना चाहना, जरा तवज्जो कीजिएगा। हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु सरकार दे चाचा जान कुर्बान जावा हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी नात पढ़ी है। अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने नहीं आख्या ऐ चाचा जान ये नवा काम शुरू कर दिता जी, ये आने वाली जगह ते यानी बिदत बन जाएगा, शिरक हो जाएगा, लोकी गलत काम करनगे। ना ना, उन्हां जदों मेरे नबी दा जिक्र कीता है, मैं सदके जावां उन्हां केड़े शेर पढ़े ने, उन्हां दा तर्जमा
کیویں بندا سونیا او تواڈے نور دے نال سارا جہان روشن ہو گیا ہے نور ازلی چمکیا غائب اندھیرا ہو گیا لوکو کملی والا آ گیا تھان تھان سویرا ہو گیا اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عباس اپنے چچا جان نو منع نہیں کیتا بلکہ ہاتھ چوک کے دعا کیتی ہے اللہ پاک اے دے منہ نو سلامت رکھی جس منہ دے نال انہیں محمد مصطفیٰ دیاں تعریفاں کیتیاں نے ذرا توجہ کیجئے گا حضرت عباس حضور علیہ السلام دی بارگاہ حاضر ہوئی عرض کر دینے یا رسول اللہ میرے ماں باپ تواڈے تو قربان ہو جان یا رسول اللہ میں تواڈے بچپن دا عجیب گیا واقعہ نہ سناواں میرے آقا نے فرمایا ہاں چاچا جی ضرور سناؤ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جدوں یہ گل ارشاد فرمائی چاچا جان عرض کر دینے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن تسی پنگوڑے دے اندر لیٹے ہوئے سو میں دیکھنا کیا کہ رات دا وقت ہے چند آسمانہ تے چمکدا پیا ہے آسمانہ تے اللہ دا چند پیا چمکدا ہے اور زمین تے آمنہ دا چند پیا چمکدا ہے آپ فرماندے نے میں چند نوں دیکھیا حضور دے چچا جان فرماندے نے میں چند نوں دیکھیا کدے سجے جا رہا ہے کدے کھبے جا رہا ہے آندے نے میں دل چ خیال کیتا اے سجے کھبے کیوں جا رہا ہے کہندے نے اچانک یا رسول اللہ تواڈی اے سبابہ انگل شہادت والی انگل تے میری نظر پئی ہے جدھر تواڈی انگل ہوندی ہے او آسماناں دا چن ادھر ہو جاندا ہے میں دل وچ خیال کیتا اگر آمنہ دے چن دے ہاتھ دی ایک انگل وچ کمال ہے پھر پنجاں انگلاں وچ کنا کمال ہوے گا اگر پنجاں انگلاں وچ کمال ہے ایک بازو وچ کنا کمال ہوے گا ایک بازو وچ ایک کمال ہے پھر ایک تن وچ ایک کمال کنا کمال ہوے گا ایک تن وچ اتنا کمال ہے پھر پانچ تن وچ کتنا کمال ہوے گا آپ فرماندے نے حضور علیہ السلام نے فرمایا چاچا جی اے تے کوئی بڑی عجیب گل نہیں اے دو ود کے عجیب گل سناواں حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماندے نے یا رسول اللہ ضرور سناؤ فرمایا ماں دے شکم وچ ساں لوہے محفوظ سے چلن والی قلم دی آواز اپنے ماں دے شکم وچ میں سندا رہیا واں دسنا چاہنا واں کیتا اہل سنت بالکل واضح ہو گیا صدقے جاواں میں حضرت عباس تو بھی اپنے پیارے لجپال نبی تو بھی آپ نے فرمایا لوہے محفوظ سے چلن والی قلم دی آواز اپنے ماں دے شکم وچ سندا رہیا واں میں کیا سرکار اگر ماں دے شکم وچ ہون آسماناں تے چلن والی قلم دی آواز سن لیندے نے پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے غلام دا درود و سلام بھی سن لیندے نے اپنے غلام دا درود و سلام بھی سن لیندے نے اے عقیدہ اہل سنت مدارج نبوت میرے پیارے بھائیو عبد الحق محدث دہلوی انہاں اپنی کتاب وچ اس موضوع نو بیان کیتا ہے ساڈا ایمان تے عقیدہ اے وے اوے ساڈے تو مدینہ دور ہو سکدا ہے پر مدینے والے تو ہے پنڈ سنگر والی کسو والا شیخ پورا اڈا کسو والا میں صدقے جاواں دسکا سیالکوٹ دسکا پسرور چوینڈا اے دور نہیں ہو سکدا میرا نبی جدوں چاہے اللہ دی عطا نال او کرم بھی کماندے نے اپنے غلاماں نوں دیدار بھی کراندے نے بڑے خوش نصیب نے وہ لوگ جڑے میرے نبی دیاں شاناں مندے نے اور شانہ سمیت میرے نبی نو مندے نے اے نہیں آندے اے ہے اے نہیں ہے اے ہے اے نہیں ہے اسی آنے خدا ساری کائنات دا خالق ہے اللہ نے مدینے والے نو ساری کائنات دا مالک بنا چھڑیا ہے اللہ دی ذات مینوں اور تانوں عمل دی توفیق عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ